बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबरें आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि कतर के बहरी जहाज़ों के ऊपर हमलों के बाद सूरत हाल काफ़ी ख़राब हो चुकी है। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के अंदर इस वक्त सूरत हाल काफ़ी ज़्यादा कशीदा है, जबकि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अंकारा में बैठकर एक और स्टेटमेंट जारी कर दी है, जिसके बाद नाज़रीन एक नई जो है वो खींचातानी शुरू हो गई अमेरिका और ईरान के दरमियान। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जब अंकारा पहुंचे तो वहां पे उनके साथ क्या हुआ, इस वक्त वीडियो सोशल मीडिया पे वायरल है, ये भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से बदल रही है। मामलात जो हैं वो आए दिन बजाय बेहतर होने के ख़राब होते चले जा रहे हैं। अब स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के अंदर एक पहले जो है वो इनके बहरी जहाज़ के ऊपर हमला हुआ और एक अभी फिर हुआ है। यानी दो अटैक जो है वो कतर के बहरी जहाज़ों के ऊपर हो चुके हैं और कतर के और ईरान के ताल्लुकात भी बड़े अच्छे नाज़रीन। ये अभी रिसेंटली दोबारा से इन्होंने आपस में जो बहरी ताल्लुकात हैं और बहरी ट्रांसपोर्ट आपस में वो मुआहदा दोबारा से जो है वो रिन्यू किया है। लेकिन ऐसे में इनके बहरी जहाज़ों के ऊपर होने वाले हमलों के हवाले से चीज़ें हजम नहीं हो रही। अभी ईरान ने इन हमलों की कंफर्मेशन की नहीं है, लेकिन बताया ये जा रहा है जी कि IJRC की जानिब से ये अटैक करके तो कतर के दो बहरी जहाज़ों को खलीज ओमान की जानिब जो बढ़ रहे थे, जो दूसरा अल्टरनेट रास्ता है वहाँ पे से गुजरने की कोशिश कर रहे थे, तो उनको निशाना बनाया गया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें, इससे पहले भी जो मामलात हैं उनको ख़राब करने की कोशिश की गई। एक ऐसा मौका कि जब एक तरफ तो ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई की आखिरी रसूमात अदा की जा रही हैं, यूं लग रहा है कि कोई फाल्स फ्लैग करके तो मामलात को ज़्यादा पेचीदा करने की कोशिश की जा रही है। और ये भी मुमकिन है कि एक्सपेक्टेशंस ये भी हैं कि मे बी कि एलानिया तौर पे ना सही लेकिन गैर एलानिया तौर पे ईरान के जो मौजूदा सुप्रीम लीडर हैं आयतुल्लाह सैयद मुज्तबा खामनाई, वो जब 7 जुलाई को अली खामनाई साहब की जो है वो तदफीन होगी तो वो वहाँ पे मौजूद होंगे, ऐसा एक्सपेक्ट किया जा रहा है। लेकिन फिलहाल सिक्योरिटी रीजन की वजह से उनको बिल्कुल भी जनाजे की तकरीबात में शिरकत नहीं करने दी गई। और यहाँ पे आपको ये भी बताते चले नाज़रीन के जो सूरत हाल इस वक्त बनी हुई है, इसमें अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कह रहे हैं कि हम ईरान की सारी क़यादत को कत्ल कर सकते हैं, ईरान की सारी क़यादत को मार सकते हैं, लेकिन हम नहीं मारेंगे क्योंकि हम चाहते हैं कि कोई हमारे साथ नेगोशिएशन करे एटमी प्रोग्राम के ऊपर, तो फिर कोई एटमी प्रोग्राम पर बात करने वाला नहीं रहेगा। तो नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अमेरिका ने इशारा तो दिया। अब ये जो फाल्स फ्लैग हो रहे हैं, हो सकता है आने वाले दिनों के अंदर अमरीकी सदर जो है उनके खिलाफ कोई कार्रवाई हो जाए। और ये भी पॉसिबल है कि जो दमिश्क के अंदर जो फ्रांसीसी सदर इमैनुअल मैक्रोन, उनके होटल के बाहर होने वाले धमाके भी इसी सिलसिले की कड़ी हो। कोई भी बहरहाल फाल्स फ्लैग हो सकता है और अगर ये होता है और अमेरिका की जानिब से अटैक कर दिया जाता है ईरान के ऊपर ऐसी कंडीशन में कि जब उनकी मेन लीडरशिप जो है वो जनाजे की तकरीबात में मौजूद हो या फिर तदफीन के वक्त, तो एक ऐसा लावा भड़क उठेगा जो कि एक बड़ी खौफनाक जंग शुरू करवा सकता है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो पहुंचे हैं अंकारा में, और क्योंकि वहाँ पे आपको पता है कि नाटो का इजलास चल रहा है और उस नाटो के इजलास में डोनाल्ड ट्रंप को रिसीव करने के लिए जहाज से जब ये उतरा है तो उसको रिसीव करने के लिए जो तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान है वो खुद पहुंचे। और साथ ही साथ आपको ये बताते चलें कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो पहले के इसके साबिक अमरीकी सदर जो बाइडन का मजाक उड़ाया करते थे कि ये मकबूतुल हवास हो जाता है और ये कहीं पे किधर को इशारा कर रहा होता है, किधर को जा रहा होता है, आज बिल्कुल अमरीकी सदर के साथ भी वही हुआ है। एक ब्लू कारपेट बिछाया गया था डोनाल्ड ट्रंप के लिए, तो डोनाल्ड ट्रंप जो है वो उधर जाने की बजाय जो उनकी गार्ड ऑफ ऑनर के लिए लोग खड़े हुए थे, जो गार्ड्स थे, उनकी तरफ मतवज्जो हो गए और यूं लग रहा था कि जैसे जिस तरह इन्होंने प्रिंस चार्ल्स के साथ किया था, बिल्कुल इसी तरह की कोई हरकत करने वाले थे कि गार्ड के साथ बातों में लग जाएंगे। लेकिन नाज़रीन, रजब तैयब एर्दोगान ने उसको पीछे से पकड़ा और कहा जी कि ये इशारा दिया कि इस तरफ जाना है
اور پھر جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ ان کے ساتھ ساتھ چل دیے۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ نے جو بڑا کام کیا ہے، سب سے پہلے تو اس نے جو انہوں نے رشیا سے S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم خریدا تھا، اس کی وجہ سے ترکی کے اوپر پابندیاں لگائی تھی، ان پابندیوں کو ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ انہوں نے کہا جی کہ وہ پابندیاں ہم ختم کر رہے ہیں، اور جو ان کو طیارے دینے کے حوالے سے F-35 جنگی طیارے وہ دینے کے حوالے سے بھی بڑی پیش رفت ہوئی ہے۔ رجب طیب ایردوان کہہ رہے ہیں جی کہ یہ جو 5 طیارے ہیں یہ ہم نے انکوائر کہا جی کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے وعدہ کیا کہ وہ 5 طیارے ہم آپ کو F-35 دیں گے۔ اور ناظرین، کل اسرائیل کے پرائم منسٹر نیتن یاہو اس کی مخالفت کر چکے ہیں۔ انہوں نے کہا جی کہ یہ جو طیارے ہیں یہ طاقت کا توازن بدل جائے گا، پہلے تو صرف ہمارے پاس ہیں یہ F-35 ہیں، لیکن اب ایک اور ملک کے پاس اگر آ جائیں گے تو خطے کے اندر جو ہے وہ صورتحال بدل جائے گی، اور ترکی کے پاس طیاروں کا مطلب یہ ہے کہ خطے کے اندر جو اسرائیل کی طاقت ہے اس کا توازن بدل جائے گا۔ اور ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ان کو یہ بھی خطرہ موجود ہے اسرائیل کو کہ پاکستان اور ترکی کے بڑے اچھے تعلقات ہیں، اور پاکستان اور ترکی مل کر جو اسٹیلتھ فائٹر ہے وہ بھی بنا رہے ہیں۔ اور کل اس نے برملا اظہار کیا جی کہ یہ امریکہ کو ترکی کو نہیں دینے چاہیے، لیکن اب جو وہاں پہ باڈی لینگویج ہے وہ بڑی ڈیفرنٹ ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جب وہاں پہ پہنچے ہیں تو وہ جو قطر کی جانب سے دیا گیا طیارہ ہے تحفے میں، تو وہ طیارہ جو ہے وہ اس پہ گئے، اور رجب طیب ایردوان سے جب بات چیت ہوئی تو اس نے کہا جی کہ یہ بالکل برانڈ نیو طیارہ ہے۔ اس نے کہا ہاں مجھے پتا ہے یہ قطریوں نے تمہیں دیا ہے۔ اس نے کہا جی ہاں یہ $800 ملین کا طیارہ ہے اور یہ بڑا زبردست ہے، تو تعریفیں شریفیں کی ڈونلڈ ٹرمپ نے۔ تو ناظرین، ایک تو رجب طیب ایردوان جو ہے انہوں نے ایک سفارتی لحاظ سے یہ چیزیں جو ہیں وہ نوٹ کی جاتی ہیں، انہوں نے امریکہ کو ایک ایسی چوٹ لگائی جس میں امریکہ کو بتایا گیا کہ تمہاری اب طاقت جو ہے وہ نہیں رہی، جب تم قطریوں کے طیارے کے اوپر سفر کرتے ہوئے بڑے فخر سے آ رہے ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ کی جو سپر پاور ہے انہیں اپنی ٹیکنالوجی کے حوالے سے یا اپنے نئے طیارے کے اوپر وہ اپنے پریزیڈنٹ کو لانے کی بجائے وہ قطر کے دیے ہوئے تحفے کے اوپر اگر موو کر رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکی سپر پاور جو ہے وہ اب نہیں رہی۔ تو اس کے بعد ناظرین، جو اہم ترین خبر ہے، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر انقرہ میں بیٹھ کر ایران کی جوہری ہتھیاروں کے بارے میں بات کی ہے۔ امریکی صدر نے کہا جی کہ ہم ایران کو کسی صورت بھی جوہری ہتھیار رکھنے کی اجازت نہیں دے سکتے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ پہلے بھی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے حالیہ دنوں میں یہاں تک کہ ایرانی قیادت کو گالیاں تک دی گئیں، جس کا جواب انہوں نے بڑا سوفسٹیکیٹڈ دیا، بڑا زبردست انہوں نے جواب دیا۔ اب جو انقرہ کے اندر بھی بیٹھ کے ایران ان کے سر پہ سوار ہے، تو اس کا مطلب سمجھ سکتے ہیں کہ امریکہ جو ایران کے سابق سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی کا جنازہ ہے اس کو دیکھ کے دہل گیا۔ ناظرین، آپ اندازہ نہیں لگا سکتے، اس وقت بہت بڑی تعداد میں اس جو قم شہر ہے وہاں پر بہت بڑی تعداد میں لوگ ہیں۔ اب یہ نجف اور کربلا میں تو وہاں پہ پورے کے پورے جو پبلک ہے وہ سامنے آ جائے گی، بڑی تعداد میں لوگ جو ہے وہ وہاں پہ موجود ہوں گے، اسی طرح سے مشہد کے اندر۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ امریکہ کو چین سے نہیں بیٹھنے دے رہی، اسی وجہ سے وہ کبھی کسی طرح کا بیان دے دیتے ہیں، کبھی کسی طرح کا، کبھی ان کے نئے جو سیکیورٹی ایڈوائزر ہیں، سیکیورٹی چیف ہیں ایران کے، انہوں نے بھی بڑا منہ توڑ جواب دیا۔ انہوں نے کہا یہ امریکی صدر اپنی اوقات میں رہیں اور ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے عزت کے لفظ استعمال کریں، ادروائز ہم بدتمیزی کرنے والوں کے ساتھ جس طرح سے نمٹتے ہیں یہ اب ڈونلڈ ٹرمپ کو اندازہ ہو چکا ہوگا۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔